Shami Production, an Islamic record label. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हसन रज़ा रिज़वी आप सबसे मुखातिब होने का शरफ़ हासिल कर रहा है और आज मैं शामी प्रोडक्शन के प्लेटफार्म से आप सबसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप सबको मालूम है कि नबी रहमत नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का मुबारक महीना साया फिगन हो चुका है। ये ऐसा महीना है जिसके अंदर आका करीम अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत हुई, जिनकी वजह से ये कायनात बनी है। आजकल ये सवाल किया जाता है कि मिलाद किसको मनाना चाहिए और किसको नहीं मनाना चाहिए। मैं छोटा सा जवाब आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। मिलाद हर किसी को नहीं मनाना चाहिए। मिलाद हर उस बेटी को मनाना चाहिए जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से क़ब्ल ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता है। एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाज़िर हुआ। उसने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लिए भी कोई मुआफ़ी का परवाना है? तो हुज़ूर ने फरमाया, तेरा जुर्म क्या है, इतना तू परेशान क्यों है? ये तो वो बारगाह है, यहाँ जो भी आता है वो खाली दामन लेके आता है और जाते हुए मुरादें लेके जाता है। तो अर्ज़ करने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरा गुनाह बहुत बड़ा है। हुज़ूर ने फरमाया, तू बयान कर। तो उसने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी 8 बेटियों को ज़िंदा दरगोर किया है। तो जब उसने ये बात सुनाई तो आका करीम अलैहिस्सलाम की जो रीश मुबारक है वो आंसुओं से तर हो गई। तो ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई तो फिर बेटी को वो मकाम मिला कि चादर ततहीर में से उसको हिस्सा अता किया गया। और आज हम अपनी बेटी को कदर की और इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं। मिलाद हर उस बेवा को मनाना चाहिए जिसके बारे में आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा बेवा की किफ़ालत करेगा, बेवा के सर पे दस्ते शफ़क़त रखेगा, अल्लाह के महबूब ने फरमाया उसे मुजाहिदीन के बराबर सवाब दिया जाएगा। मिलाद हर उस बाप को मनाना चाहिए जिसके बारे में आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारा बाप अगर तुम्हारे साथ राज़ी होगा तो जन्नत में तुम्हें दाखिला दे दिया जाएगा। और एक मकाम पे फरमाया कि जो बाप अपने बेटे के किसी काम की वजह से खुश होता है या उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आती है तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया उस बेटे को एक गुलाम आज़ाद करने का सवाब दे दिया जाता है। किसी ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर 360 ऐसे काम हम करें कि जिससे हमारा बाप राज़ी हो, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आए, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है। जो बंदा 360 ऐसे काम करता है जिससे उसका बाप राज़ी होता है तो अल्लाह उसको 360 गुलाम आज़ाद करने का सवाब देता है। मिलाद हर उस माँ को मनाना चाहिए जिसको उकास के मेले में बेच दिया जाता था। फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक विलादत हुई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत को उठा के माँ के कदमों तले रख दिया। मिलाद हर उस बहन को मनाना चाहिए जिसके बारे में खालिक़ कायनात के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा वालिदैन के बाद अपनी बहन की किफ़ालत करेगा, उसको पढ़ाएगा, लिखाएगा और उसकी शादी करेगा तो हुज़ूर ने फरमाया जन्नत में वो मेरा पड़ोसी होगा। मिलाद हर उस यतीम को मनाना चाहिए जिसके बारे में खालिक़ कायनात के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा किसी यतीम को कुछ देने से पहले उसके सर पे प्यार से हाथ रखेगा तो उसके हाथ के नीचे उस यतीम के जितने बाल आएंगे अल्लाह उन बालों के बराबर उसे सवाब अता फरमाएगा। मिलाद हर उस मज़दूर को मनाना चाहिए कि अल्लाह के प्यारे महबूब ने फरमाया कि जो मज़दूर अपने हाथ से रोज़ी रोटी कमाता है उसके जो हाथ के छाले हैं अल्लाह ताला उन छालों की वजह से उसको अपना दोस्त रखता है। और अलकासिब व हबीबुल्लाह तो आपने सुन रखा है। मिलाद हर उस बेटे को मनाना चाहिए कि हुज़ूर ने फरमाया कि जो बेटा अपने वालिद को सुबह उठते हुए एक मरतबा देखेगा तो अल्लाह ताला उसको एक हज मबरूर का सवाब अता फरमाएगा। तो बरादरान इस्लाम, ये मैं चंद बातें आपके सामने पेश की हैं। इन लोगों को मिलाद मनाना चाहिए जिनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से खुशियाँ भी मिली, रहमतें भी मिली और राहतें भी मिली। और उस ग़ुलाम को भी मिलाद मनाना चाहिए
کہ اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا کہ جو اپنے غلام کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا بروز محشر اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کیا جائے گا۔ تو یہ جو سوالات ہیں، یہ جو ہمارے دائیں بائیں فتنے ہیں، یہ جو فتنہ پرور لوگ ہم سے سوالات کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ میلاد کس کو منانا چاہیے، کس کو نہیں منانا چاہیے، بلکہ میں تو شامی پروڈکشن کے پلیٹ فارم سے آپ کو آج یہ مشورہ دینا چاہوں گا کہ اگر آپ سے کوئی سوال کرے نا کہ میلاد منانا چاہیے یا نہیں منانا چاہیے، تو اس کو آپ اتنا جواب دیا کریں کہ یار اس سوال سے باہر نکلا، اور اگر تم نے کوئی سوال کرنا بھی ہے تو یہ سوال کر کے میلاد منانے کے بعد یا میلاد منانے کے وقت جو جھنیاں ہیں وہ باوضو ہو کے لگانی چاہیے یا بے وضو ہو کے لگانی چاہیے۔ اس سوال سے باہر نکلو۔ اگر کوئی سوال کرنا بھی ہے تو یہ سوال کرو کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے وقت جو لنگر تقسیم کرنا ہے اور جو لنگر پکانا ہے وہ وضو کر کے پکانا چاہیے یا بغیر وضو کے پکانا چاہیے۔ تو میلاد شریف صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا مبارک مہینہ ہے یہ جس میں آپ کی ولادت بھی ہوئی۔ آپ جب تشریف لانے والے تھے تو اللہ رب العزت نے جبریل امین علیہ السلام کو بلایا اور فرمایا کہ جتنی مائیں حاملہ ہیں ان کو بیٹے عطا کر دیے جائیں۔ اب اس سے بیٹی کی نفرت بھی نہیں پیدا کی گئی، کیونکہ انسان کی فطرت ہے، انسان کا مزاج ہے، وہ اولاد کے معاملے میں بیٹوں کو زیادہ ترجیح دیتا ہے، جبکہ اللہ کے محبوب نے بیٹی کو رحمت قرار دیا ہے۔ لیکن چونکہ مزاج انسانیت ہے کہ وہ بیٹے کی طرف زیادہ مائل ہوتی ہے طبیعت، تو اللہ رب العزت نے حضور کی ولادت باسعادت پر حکم دیا کہ جتنی مائیں حاملہ ہیں سب کو بیٹے عطا کر دیے جائیں۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک میلاد اور مبارک ولادت کے اس مہینے کو خوشیوں کے ساتھ منانا چاہیے، محبتوں کے ساتھ منانا چاہیے، عقیدتوں سے منانا چاہیے۔ اس کا صلہ یہ ملے گا۔ میں تو ایک سادہ سا آدمی ہوں، یہ کہوں گا، اور میرا یہ وجدان ہے کہ کل بروز محشر اگر ہمارے نامہ اعمال میں کوئی کمی بیشی عبادت کے معاملے میں رہ بھی گئی تو اللہ رب العزت حضور کے میلاد کی خوشی کی وجہ سے ہمارا بیڑا پار کر دے گا۔ یہ میں کوئی فتویٰ نہیں دے رہا، لیکن میرا یہ وجدان ہے، میرا یہ ایمان ہے، اور آقا کریم کی ولادت باسعادت پر میرا یہ تیقن ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں خوشیوں کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ اور محبت کے ساتھ آقا کریم کا جو ولادت باسعادت کا مہینہ ہے اور میلاد شریف ہے اس کو منانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کریم ہمیشہ ہمیں حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت بھرے پرچم تلے جگہ عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔